2 लाख से 3 लाख तक लोग मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस की वजह से मर जाते हैं। It is very clearly confirmed that they are getting commission from their specified laboratories. बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वाइट कोट जो कि उम्मीद की एक निशानी है, जो कि हमदर्दी की एक निशानी है, जो कि डॉक्टर्स की पहचान है, लेकिन पाकिस्तान में वाइट कोट एक मेडिकल माफिया की सूरत बन चुकी है। पाकिस्तान में ज़्यादातर डॉक्टर्स आपके दर्दों पर, आपके गमों पर, आपके तकलीफ़ों पर और आपके बीमारियों पर हमदर्दी नहीं बल्कि कारोबार कर रहे हैं, और इन्हीं डॉक्टर्स को, इन्हीं वाइट कोट ओनर्स को एक मेडिकल माफिया कहा जाता है। गैर ज़रूरी ऑपरेशन से लेकर बहुत ऐसे प्रोसीजर जो आपको बिल्कुल नहीं चाहिए होते और आपके लिए की जाती है, एक्सपायर्ड स्टंट्स यूज़ करने तक, कौम की सेहत जो है जालिम, जाबिर और ऐसे लोगों के हाथों में है जिनमें बिल्कुल ये हिस्स नहीं है कि आप ठीक हो जाए, मर जाए या किसी भी हालत में हो जाए। उनको सिर्फ और सिर्फ अपने कारोबार के साथ काम होता है, और ऐसे लोगों को मेडिकल माफिया कहा जाता है। वो क्या करते हैं, एक दवाई लिख दी, ठीक है, 2 दवाई लिख दी, अब उसको बात समझ में नहीं आ रही, उसको मरीज समझ में नहीं आ रहा, अब उसने क्या किया कि मरीज का सीटी स्कैन करवा दो। आपको पता है महंगा सीटी स्कैन करवा लें, सीटी स्कैन में 100 एक्सरेज की ताकत होती है। आप 100 एक्सरेज कराएं, उतनी रेडिएशन एक सीटी स्कैन में होती है। शुरुआत होती है बॉल पॉइंट के साथ, और बहुत सारे डॉक्टर्स ये नहीं लिखते कि आपको क्या चाहिए होता है, बल्कि ये लिखते हैं कि उनके जिनसे उनको बहुत सारा और बहुत ज़्यादा कमीशन मिलता हो, ये न कि जो आपके लिए और आपके सेहत के लिए बेहतर हो। सारे फार्मेसी कंपनीज, जितने भी फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज है, वो सब डॉक्टर्स को जो उनके मेडिसिन प्रिस्क्राइब करते हैं उनको एसीज, कार्स, फॉरेन ट्रिप्स और उम्रा पैकेज और बहुत सारे सहूलियात देते हैं, जिनके बदौलत वो उनके मेडिसिन के टारगेट्स को जो है पूरा करते हैं। जब आपको सिर्फ और सिर्फ 2 ही चीज़ों की ज़रूरत होती है, डॉक्टर आपको 10 तरह की चीज़ें प्रिस्क्राइब कर देता है, और आप अपने जहन में हैरान और परेशान होते हैं कि इतने छोटे से मसले के लिए इतनी ज़्यादा दवाइयाँ मैं क्यों इस्तेमाल करूँ, क्योंकि आज पाकिस्तान के लिए एंटीबायोटिक रेजिस्टेंस के तौर पर सामने आ रहे हैं। 40% डॉक्टर्स ऑफ पाकिस्तान है एग्रीड कि वो कमीशन लेते हैं फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री से, जिनके मुकाबले में वो उनके टारगेट्स को पूरा करते हैं और उनको मंथली पैकेजेस और कमीशन मिलता है। आज जाते हैं, सर मैंने 2 लाख रुपए का माल खरीदा है, आपने इसको निकालना है। अब आप इसको निकालेंगे कैसे निकालें? डॉक्टर बोलेगा भाई मैं 30% लूँगा। सर 30% तो ज़्यादा हो जाएगा, मुझे कंपनी का भी देखना है, लड़कों के भी अखराजात देखने हैं। सर 20% में करते हैं? नहीं भाई मैं 30% लूँगा, अगर लिखने मूड है तो काम करते हैं, आप रखवा दो मेडिकल स्टोर। अगर दूसरी तरफ हम देखें तो आपके लिए सारे वो गैर ज़रूरी डायग्नोस्टिक मेथड को अप्लाई किया जाता है। लैब जाने की सूरत में ब्लड टेस्ट करो, ब्लड टेस्ट करो और ब्लड टेस्ट करो, और इसी टेस्ट को करते करते वो अपना कमीशन जो है लेबॉर्ट्रीज के साथ फिक्स किए होते हैं। आपको हमेशा के लिए डॉक्टर्स ये कहता है कि फिलहाल लेबॉर्ट्री से जाकर उनसे ये रिपोर्ट लाए। ये बिल्कुल नहीं मानते कि आपने 1 हफ्ता पहले या 1 महीने पहले अपने सारी लैब टेस्ट किए हुए हैं, लेकिन आपको डॉक्टर्स दोबारा से कहता है कि जाओ और ये टेस्ट दोबारा करके आओ। इट इज़ वेरी क्लियरली कन्फर्म दैट दे आर गेटिंग कमीशन फ्रॉम देयर स्पेसिफाइड लेबॉर्टरीज। देखें, कोई भी टेस्ट करने से पहले मैं कहता हूँ, इफ योर डॉक्टर डोंट नो द डायग्नोसिस बिफोर इन्वेस्टिगेशन, ही विल नॉट बी एबल टू नो द डायग्नोसिस आफ्टर इन्वेस्टिगेशन। बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ठीक है। जो डॉक्टर, उसको पता ही नहीं है कि मुझे जो है वो डायग्नोसिस की क्या है और टेस्ट किस वजह से मैं कर रहा हूं, उसको कभी नहीं पता चलेगा भले वो टेस्ट कर भी ले। पाकिस्तान में एक ये भी बहुत बड़ा सिनेरियो है कि आप जब भी किसी गवर्नमेंट डॉक्टर के पास जाते हैं तो वो आपको गवर्नमेंट हॉस्पिटल में ये कहता है कि प्लास जगह पर मेरा प्राइवेट क्लिनिक है और आप वहीं पे आके आप। इस बात में कोई शक नहीं कि बहुत सारे फार्मेसीज और लेबॉर्ट्रीज डॉक्टर्स के अपने होते हैं, और उनमें अपने लोगों को किराए पर बिठाया होता है और लोगों को मुख्तलिफ चीज़ें प्रेस्क्राइब करते हैं और मुख्तलिफ चीज़ें रिकमेंड करते हैं कि ब्लड टेस्ट करो और ब्लड मेडिसिन ले लो, आप ठीक हो जाओगे।
मतलब یہ علاج نہیں، یہ کاروبار ہے، یہ ایک دھندا ہے جو کہ میڈیکل مافیا کی صورت میں یہ لوگ چلا رہے ہیں۔ 2025 کی رپورٹ کے مطابق صادق آباد میں کسی بچے کے پیرنٹس کو یہ کہا گیا کہ ایک چھوٹا سا پروسیجر ہے اور ہم ان کو پرفارم کریں گے، لیکن بعد میں پتہ چلا کہ وہی ڈاکٹرز جو ہے وہ ڈاکٹرز نہیں لیکن بزنس پیپل تھے، کرول مائنڈڈ پرسن تھے، اور انہوں نے اس بچے کی کڈنیز کو نکال کر بیچ دیا تھا۔ This is the true reality of Pakistani doctors۔ پولیس کے مطابق 14 سالہ عبداللہ کو مبینہ طور پر اغوا کے بعد بے ہوش کر کے راولپنڈی لے جایا گیا اور 17 دن راولپنڈی میں رکھ کر ادویات دی جاتی رہیں۔ گردہ فروش گروہ نے لڑکے کا آپریشن کر کے گردہ نکال لیے۔ پاکستان میں 6 لاکھ سے زیادہ لوگ ایسے ہیں جو کہ ڈاکٹرز نہیں ہے اور ڈاکٹرز کی طور پر بیٹھ کر پرسکرائب کرتے ہیں، اوور میڈیسن کے ڈوزز دیتے ہیں اور مس یوز آف اینٹی بائیوٹکس کرتے ہیں، جس کی وجہ سے پاکستان میں ملٹی ڈرگ ریزسٹنس کی ریشیو دن پرتی دن بہت زیادہ انکریز ہوتی جا رہی ہے۔ پاکستان میں ایکسپائر چیزیں، ایکسپائر دوائیاں اور OTC ڈرگز بہت اوور یوز کی جاتی ہے، اور اس بات میں کوئی شک نہیں کہ پاکستان میں اللیگل آرگن ٹرانسپلانٹ جو ہے کیے جاتے ہیں۔ پاکستان میں سالانہ طور پر 2 لاکھ سے 3 لاکھ تک لوگ ملٹی ڈرگ ریزسٹنس کی وجہ سے مر جاتے ہیں، یعنی ان پہ کوئی بھی دوائی اثر نہیں کرتا جس کی وجہ سے وہ ٹھیک نہیں ہوتے اور وہ مر جاتے ہیں۔ ICU میں جتنے بھی پیشنٹس آتے ہیں ان میں 70% لوگ ایسے ہوتے ہیں جن کو ملٹی ڈرگ ریزسٹنس ڈیولپ ہو گئی ہوتی ہے۔ پاکستان کے لیے ملٹی ڈرگ ریزسٹنس ایک فیوچر پرابلم نہیں ہے لیکن ایک کرنٹ کرائسس بن چکا ہے۔ ایسے میں سارے ہیلتھ کیئر ورکرز کے لیے یہ بات فرض بن جاتی ہے کہ وہ ڈرگ آف چوائس پہ فوکس کرتے ہوئے وہی میڈیسن پرسکرائب کرے جو کہ بندے کے لیے ضروری ہوتے ہیں، نہ کہ آپ کے کمیشن کے لیے اور آپ کے بزنس کے لیے۔ For God's sake, this is the time to reduce multi-drug resistance. This is the time to work on drug of choice, to work on pathogenesis, and to find out the real causative agents. ساری باتوں اور ویڈیو کا یہ مقصد بالکل نہیں ہے کہ پاکستان کے 100% ڈاکٹرز جو ہے وہ کرول مائنڈڈ ہے، وہ بزنس پیپل ہے اور وہ صرف اور صرف اپنے بزنس کے لیے کام کرتے ہیں، نہ کہ لوگوں کے علاج کے لیے۔ لیکن پاکستان میں ایسے اچھے لوگ بھی ہیں جو کہ 48 اور شفٹ کرتے ہیں، لیکن وہ کبھی بھی اسکرین پر نہیں آتے، وہ کبھی بھی قابل ڈاکٹر کی طور پر نہیں پریزنٹ کیے جاتے، بطور ان ڈاکٹرز کے جو کہ اپنے من مرضی سے اپنے فیسوں کے شرح کو حد درجہ بڑھا دیتے ہیں، اپنے ڈیوٹیز کو کم کر دیتے ہیں اور لوگوں کے ساتھ کمیشن فکس کر کے اپنی زندگی میں لالچ کو حد درجہ بڑھا دیتے ہیں۔ ہمیں یہ بات سمجھنا ہوگا، لوگوں کا علاج کرنا ڈاکٹرز کے لیے فرض بن جاتا ہے ان صورت میں جب وہ سرکاری اسپتالوں میں بیٹھ جاتے ہیں، وہ اپنے پرائیویٹ کلینکس میں بیٹھ جاتے ہیں اور وہ اللہ تعالیٰ کو حاضر و ناظر جان کر ایسا پرسکرپشن کرے کہ وہ اس بندے کی صحت کے لیے ضروری ہو، نہ کہ آپ کے بزنس اور کمیشن کے لیے۔ ایسی صورت میں ہمیں اپنے ڈرگ ریگولیٹری اتھارٹیز کو مور پاورفل کرنا ہوگا، ہمیں ہیلتھ کمیشن کو زیادہ پاورفل کرنا ہوگا اور ہمیں ہیلتھ سیکٹر کو میں زیادہ انویسٹ کرنا ہوگا تاکہ آنے والے وقتوں میں ہم اینٹی بائیوٹک ریزسٹنس جیسے مہلک چیز کو روک سکے، ہم اوور پرسکرپشن کو ریڈیوس کر سکے اور ہم دوائیوں کا صحیح استعمال سیکھ سکے۔ میں امید کرتا ہوں کہ آئندہ سالوں میں اور آئندہ وقت میں ایسے لوگ پیدا ہوں گے جن کے ہاتھوں میں ہیلتھ کیئر اور نیشن کا ہیلتھ ہوگا اور وہ ان کو ایمانداری کے ساتھ سپورٹ کریں گے اور آگے بڑھائیں گے۔